अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अबू बकर खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट देख रहे हैं। नाजरीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे और आपसे गुजारिश है कि मेरे एक नया मैंने फेसबुक पेज बनाया है, क्योंकि वो पेज है अबू बकर खान ऑफिशियल के नाम से। आप जाके उसे फॉलो कीजिए, जितने भी फेसबुक के, टिकटॉक के और यूट्यूब के मेरे सब्सक्राइबर फॉलोअर्स हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ से टेस्ट मैच जीत गया और बड़ी खुशी हुई, क्योंकि एक अरसे के बाद पाकिस्तान जो है वो जीता है। ये मैं ये भी नहीं कहूँगा कि पाकिस्तान टेस्ट जीता है, वनडे जीता है या ओडीआई जीता है। मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान पहली दफ़ा जीता है और इस जीत में वाज़े किरदार साजिद खान, जो बड़े अच्छे बॉलर हैं, मुझे नहीं समझ आता कि उनको कहते हैं ना मुसलसल क्यों नहीं खिलाया जा रहा, और बाबर आजम, इन दोनों की कहते हैं कि मेहनत की वजह से पाकिस्तान जो है वो वेस्ट इंडीज़ में हराने में कामयाब हुआ। अब मैं आता हूँ अपने वीडियो के टॉपिक की तरफ, और वीडियो का टॉपिक है कि क्या आफ्ताब इकबाल दोबारा पाकिस्तान से शो शुरू करेंगे, इसमें सच क्या है और इस सवाल का मकसद क्या है और इस व्लॉग का मकसद क्या है। नाज़रीन, मुझे फेसबुक पे खुसूसी तौर पे बहुत सारे लोगों ने मैसेज किए, कमेंट किए कि आफ्ताब साहब के बारे में भी हमें अपडेट दें कि वो पाकिस्तान से शो जो है वो कब शुरू कर रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना उनके लिए मैं ये व्लॉग करूं, और बाकी भी जितने भी देखने वाले हैं उनके लिए भी, क्योंकि खबरहार पाकिस्तान से कब शुरू होगा और आफ्ताब साहब का शो पाकिस्तान से कब शुरू होगा। तो नाज़रीन, मैं पहले भी आपसे गुजारिश कर चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ कि खबरहार जो है अभी वो टीम नहीं आई, यानी वो टीम जो है जिस टीम को आप देखना चाहते हैं, यानी जिस टीम को आप देखना चाहते हैं वो टीम अभी तक कहते हैं ना वो इकट्ठा नहीं हुई। तो जहाँ तक बात है कि शो पाकिस्तान से कब शुरू होगा, शो तो आपको याद होगा कि आज से 2 साल पहले भी शुरू हुआ था, आज से तकरीबन 8-9 माह पहले भी शुरू हुआ था, फिर इंग्लैंड से भी शुरू हुआ, लेकिन कामयाबी नहीं हासिल कर पाया। वो इसलिए क्योंकि मैं सीधी बात करूंगा, हालांकि मैं उन शोज़ का हिस्सा रह चुका हूं, कि जब तक वो टीम नहीं होगी जिनमें आगा माजिद, सलीम अलबेला, नासिर चिन्नोटी और हनी अलबेला थे, तब तक मेरा नहीं ख्याल कि उसे शुरू करने का भी कोई फ़ायदा है, क्योंकि लोग जो हैं वो पिछले 10-15 साल से सिर्फ इन लोगों को देख रहे हैं। हालांकि वो अगर वो दूसरे शोज़ में भी उनको देखते हैं तो इसलिए देखते हैं क्योंकि उन्होंने उनको खबरनाक, खबरदार, खबरयार, खबरदार में देखा हुआ है। तो अभी फिल वक्त जो है वो पाकिस्तान से शो शुरू नहीं हो रहा, वो इसलिए क्योंकि सवाल क्यों आया, यानी लोगों का सवाल क्यों आया, वो इसलिए आया क्योंकि पिछले दिनों में जो आफ्ताब इकबाल का चैनल है उस पर पुराने शोज़ अपलोड किए गए, यानी जो बेस्ट ऑफ होते हैं, जिनमें हनी अलबेला भी थे और आगा माजिद, सलीम अलबेला, नासिर चिन्नोटी, असद कैफी सब थे। तो लोगों ने शायद ये समझा कि नया शो शुरू होने वाला है, तो नया शो बिल्कुल नहीं शुरू होने वाला, क्योंकि अभी फिल वक्त बड़े बड़े नाम जो हैं वो अभी दूसरे शोज़ में काम कर रहे हैं। तो फिल वक्त पाकिस्तान से कोई शो शुरू नहीं हो रहा आफ्ताब साहब का, वही जो पुराने शोज़ हैं वही अपलोड किए जा रहे हैं, और मैं जो समझता हूँ कि उनको ज़्यादा व्यूज़ पड़ रहे हैं। तो बहरहाल हमारी दुआ है कि खबरहार जो है पाकिस्तान से शुरू हो और एक वही टीम आपको देखने को मिले जो कि आपको आज से 4 साल पहले या 5 साल पहले देखने को मिलती थी, क्योंकि ये टीम कहते हैं ना कि ख़त्म होने का जो सिलसिला था वो 2020-21 से शुरू हुआ था, जब आगा माजिद छोड़ गए थे, फिर सलीम अलबेला, फिर हनी अलबेला, फिर नासिर चिन्नोटी। तो वो टीम आप देखना चाहते हैं तो उस टीम के लिए मैं भी दुआ गो हूँ कि वो जल्द इकट्ठे हों और सब एक ही कहते हैं ना कि प्लेटफॉर्म के नीचे आपको परफॉर्मेंस दिखाएं और आपको अच्छे शोज़ जो हैं वो देखने को मिले। नाज़रीन, अब मैं आता हूँ दूसरे टॉपिक की तरफ, जो कि है लाला वहीद के बारे में है, और उस पर मैं अपना छोटा सा तज्जिया भी दूंगा और आपसे माज़रत भी करूँगा। पिछले दिनों लाला वहीद ने राहत फ़तेह अली खान की मिमिक्री की, जो मैं ये समझता हूँ कि ज़रूरी नहीं थी। यानी एक चीज़ होती है ना कि बड़ी ज़रूरी होनी चाहिए, ये लाजमी करनी है, तो वो नहीं होनी चाहिए थी। वो इसलिए क्योंकि ज़ाहिर बात है कि राहत फ़तेह अली खान जो हैं वो एक बड़े अच्छे सिंगर हैं और बहुत बड़ा नाम है। फिर यह है कि लाला से वो कैरी भी नहीं हुआ, और मेरी वही बात कि लाला को चाहिए कि सिलेक्टिव काम करें, यानी जो होते हैं ना जो वो कर सकते हैं, ये नहीं कि क्योंकि लाला के साथ मैंने भी बड़ा काम किया। लाला के साथ हम बैठे होते थे ना, हम कहते लाला फलां की कर लोगे, लाला उसी वक्त कहता था मैं कर लूँगा। ये चीज़ जो है ये लाला वहीद को अब सीख लेनी चाहिए कि काम वो करे जो बेहतरीन हो। अब वो डॉक्टर नबिया की मिमिक्री की, मुझे बिल्कुल नहीं समझ आई कि वो डॉक्टर नबिया हैं या कौन है। पहले तो मैं यही समझ रहा हूँ कि स्पैरो जो है, स्पैरो की बड़ी अच्छी की लाला ने, लेकिन स्पैरो ने क्लीन शेव की हुई। तो लाला को चाहिए कि अच्छी मिमिक्री करें, और माजरत मैं क्यों कर रहा हूँ, वो इसलिए मैं कर रहा हूँ कि मैंने कहा था कि लाला जो है वो बेहतरीन मिमिकर है और लाला सुनील ग्रोवर का रिकॉर्ड तोड़ गया, इसमें कोई शक नहीं है। मैं अभी भी यही कहूँगा कि लाला सुनील ग्रोवर से अच्छा मिमिकर है, लेकिन सुनील ग्रोवर जो है
وہ ایک ڈمی کے لیے تقریباً 1 ماہ پریکٹس کرتا ہے. تو لالا کو بھی چاہیے کہ وہ تقریباً 1 ہفتہ تو پریکٹس کریں, اور پھر اس کے بعد ان کا شو بڑا اچھا ہے بیٹھک گردی, بڑے اچھے ہوسٹ ہیں وہ, علی محمد خان جو ہیں بڑے اچھے ہوسٹ ہیں, اور بالکل وہی سٹائل ہے جو کہ ہمارے حسیب خان کا تھا. لیکن میں یہ کہوں گا کہ لالا آپ کو سلیکٹو کام کرنا چاہیے, اور آپ کو بتانا چاہیے کہ یہ مجھے نہیں آتا اور یہ مجھے آتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ لالا نے شعیب اختر کیا, زبردست کیا, لالا نے حکیم شہزاد کیا, زبردست کیا, لالا اور بڑے کریکٹر کرتے ہیں زبردست. لیکن یہ جو راحت فتح علی خان والا تھا نا, یہ میں نہیں کہتا آپ جس کی مرضی میں مکری کریں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کر نہیں پائے, وہ نہیں کر پائے. آپ کے میک اپ آرٹسٹ نے بڑا اچھا آپ کو گیٹ اپ دیا, لیکن آپ سے وہ ہو نہیں پایا, معذرت کے ساتھ لالا سے ہو نہیں پایا. پھر اس کے بعد میں یہ کہوں گا کہ لالا جو ہے وہ جی این این میں بھی کام کر رہے ہیں. وہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ جنید سلیم جو ہے نا, وہ بیسیکلی تو بڑے اچھے صحافی ہیں اور بڑے پرانے اور منجے ہوئے جرنلسٹ ہیں, تو ظاہری بات ہے کہ جو ان کی نظر ہوگی وہ سیم تو نہیں, لیکن تھوڑی بہت آفتاب صاحب جیسی تو لازمی ہوگی کہ لالا تم یہ نہیں صحیح کر رہے, تم وہ کر لو, کیونکہ وہاں پہ مارجن ہوتا ہے. لیکن جو میرے دوسرے بھائی ہیں علی محمد خان, ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ وہ خود ذرا نئے ہیں, ان کو اتنا وہ آئیڈیا نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ بڑا اچھا شو لے کر چل رہے ہیں. اب ناظرین میں بات کروں گا کیونکہ فیس بک پہ مجھے بار بار ایک اور میسیج آتا ہے, وہ یہ ہے کہ میں نے پچھلے دنوں بتایا کہ مائرہ خان بڑی اچھی ہماری آرٹسٹ, وہ جو اسکرین پہ نظر کیوں نہیں آ رہی, اس کے نیچے لوگوں نے لکھا کہ نایاب فائزہ کا بھی بتائیں. تو نایاب فائزہ کا نہ تو کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے نہ وہ ایکٹیو ہیں, تو مجھے نہیں پتا کہ وہ کام کر رہی ہیں, وہ نہیں کر رہی ہیں, یا وہ ابراڈ چلے گی, مجھے نہیں اس بارے میں پتا. تو میں نے کہا یہ بھی بات میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ مجھے بالکل کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ نایاب فائزہ جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں کسی شو میں آپ کو نظر آئیں گی یا نہیں آئیں گی. لیکن یہاں پہ میں یہ بات لازمی کروں گا کہ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جی آپ نے کہا کہ روبی انم تو لیجنڈ ہیں, تو بھائی یہ میری اپنی اوپینین ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ نہیں ہے تو آپ ضرور بتائیں, اور آپ بار بار نیچے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں کہا, یہ فیس بک کی میں بات کر رہا ہوں. تو میرا اپنا کہتے ہیں نا کہ موقف ہے, میرا اپنا اوپینین ہے, آپ کا اپنا اوپینین ہو سکتا ہے. اور میں نے روبی انم کے ساتھ کام کیا اور تقریباً 10 سال کام کیا. جو رول دیا جاتا ہے, میں رول کی بات کر رہا ہوں, میں بات کر رہا ہوں ایکٹنگ کی, کہ وہ اس میں لیجنڈ ہیں, پرائڈ آف پرفارمنس ہیں وہ بھی, اور جو پرائڈ آف پرفارمنس ہو ہمیں ظاہری بات ہے کہ ان کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. تو وہ بڑی اچھی آرٹسٹ ہیں, اور میں اس پہ یہی کہوں گا کہ یہ میرا کہتے ہیں نا یہ میرا اپنا موقف ہے کہ روبی انم جو ہے وہ لیجنڈ, کیونکہ لیجنڈ جو کامیڈی کے حوالے سے جن کو ہم سمجھتے ہیں وہ شیبا حسن ہیں, زرکا بٹ ہیں, اور روبی انم, یہ ایسی ہیں کہ جو اسٹیج کی لیجنڈ فنکارہ ہیں, میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو ناظرین اینڈ پہ میں جاتے ہوئے پھر آپ سے ایک بات کہوں گا کہ جو تابش ہاشمی نے پبلسٹی اسٹنٹ کھیلا, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں. وہ اس لیے کیونکہ سمجھ یہی آ رہا تھا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بہت ایک ایسا ویلاگ تھا کہ جو کہ میں نے لیٹ کیا, سب نے جلدی کر دیا لیکن میں نے لیٹ کیا کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ جو انہوں نے انسٹاگرام پہ پوسٹ اپلوڈ کی اور اس میں پورا وہ سیٹ دکھایا گیا, تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی. اور آپ جا کے دیکھ لیجیے میرے یوٹیوب چینل پہ اور فیس بک پہ کہ آج سے تقریباً 1 ماہ پہلے میں نے یہ بات بتائی تھی کہ ان کا سیٹ چینج ہونے جا رہا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ان کی لوکیشن بھی چینج ہو, جو ٹاؤن والی سائڈ پہ کہیں وہ دوبارہ سیٹ لگائیں. تو یہ جو ایک اسٹنٹ تھا, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, آپ لازمی اپنی رائے دیجیے. اور میں یہ کہوں گا کہ اس طرح کی جو کہتے ہیں نا کہ فیم, وہ زیادہ دیر نہیں ہوتی, وہ بہت کم ہوتی ہے. حالانکہ بڑی اپریسیشن ملی ان کو پورے سوشل میڈیا پہ, لیکن بعد میں پتہ چلا جی کہ صرف سیٹ کو انہوں نے اللہ حافظ کہا ہے, سیٹ کو انہوں نے کہا ہے کہ میں یہاں پہ میں نے کام کیا اور اب آن ورڈ جو ہے وہ 2026 سے اب نیا سیٹ ہوگا. تو یہ تھی ایک چھوٹی سی ویڈیو, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. باقی آفتاب صاحب جو ہیں وہ ابھی پاکستان سے شو شروع نہیں کر رہے, وہ اس لیے کیونکہ ابھی ٹیم جو ہے وہ جب کٹھی ہو جائے گی تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ لاہور سے خبرہار جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو ملے. تو اپنا بڑا خیال رکھیے گا, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. جاتے ہوئے میں دوبارہ کہوں گا کہ میرا فیس بک پیج ہے, پیج ابو بکر خان آفیشیل, اسے جا کے فالو کیجئے اور وہاں پہ اپنا کمنٹ لازمی دیجیے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. بڑا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.